पिछली वीडियो में मैंने कायदा नंबर 6 के बारे में पढ़ा था। मुझे उम्मीद है कि आप इसे अच्छी तरह से पढ़ लिए होंगे और इसे याद भी कर लिए होंगे। आज के इस वीडियो में हम कायदा नंबर 7 के बारे में बात करेंगे। जैसा कि मेरा सबक चल रहा था तनवीन के बारे में, दो ज़बर, दो ज़ेर, दो पेश को तनवीन कहते हैं और मैंने पिछले वीडियो में पढ़ चुके हैं। आज की इस वीडियो में तनवीन यानी कि हमज़ा दो पेश उन के बारे में पढ़ेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। पढ़िए। हमज़ा दो पेश उन, बा दो पेश बुन, ता दो पेश तुन, सा दो पेश सुन, जीम दो पेश जुन, हा दो पेश हुन, खा दो पेश खुन, दाल दो पेश दुन, जाल दो पेश जुन, रा दो पेश रुन, जा दो पेश जुन, सिन दो पेश सुन, शिन दो पेश शुन, साद दो पेश सुन, ज़ाद दो पेश जुन, ता दो पेश तुन, ज़ा दो पेश जुन, ऐन दो पेश उन, गैन दो पेश गुन, फा दो पेश फुन, काफ दो पेश कुन काफ दो पेश कुन, लाम दो पेश लुन, मीम दो पेश मुन, नून दो पेश नून, वाव दो पेश उन, हा दो पेश हुन, या दो पेश यून। यहाँ पे पार्ट नंबर 2 में दिया हुआ है कि अगर इसे हमज़ा दो पेश उन पढ़ेंगे या हमज़ा नून पेश उन पढ़ेंगे। यहाँ पर समझिए, हमज़ा दो पेश उन पढ़ेंगे या हमज़ा नून पेश उन पढ़ेंगे, दोनों की आवाज़ सेम ही निकलेगी, जैसा कि मैंने पिछली वीडियो में आपको बताया है। तो पढ़िए। हमज़ा दो पेश उन, हमज़ा नून पेश उन, बा दो पेश बुन, बा नून पेश बुन, जिम दो पेश जुन, जिम नून पेश जुन, ज़ाद दो पेश जुन, जा नून पेश जुन, ऐन दो पेश उन, ऐन नून पेश उन, फा दो पेश फुन, फा नून पेश फुन, काफ दो पेश कुन, काफ नून पेश कुन, मीम दो पेश मुन, मीम नून पेश मुन, या दो पेश यून, या नून पेश यून। यहाँ पर आइए और बारीकी से समझते हैं। जैसे पढ़िए। हमज़ा ज़बर आ, बा दो पेश बुन, अबुन, हमज़ा ज़बर आ, खा दो पेश खुन, अखुन, या ज़बर या, दाल दो पेश दुन, यदुन, फा ज़बर फ़ा, मीम दो पेश मुन, फमुन, फा ज़बर फ़ा, रा दो पेश रुन, फरुन, काफ ज़बर का, रा दो पेश रुन, करुन, हा पेश हु, मीम दो पेश मुन, हुमुन, दाल अलिफ ज़बर दा, रा दो पेश रुन, दारुन, दारुन, काफ दाल जब कद, रा दो पेश रुन, कद रुन, जाद को दाल में लगाएंगे, जाद दाल जब जद, रा दो पेश रुन, जद रुन। ये साकिन के बारे में भी हमने आपको अच्छी तरह से बताया है। फ़ा हा ज़बर फ़ा, मीम दो पेश मुन, फ़ह मुन, ऐन को मीम में लाएंगे, ऐन मीम पेश या दो पेश उन, यून, ऐन मीम पेश या दो पेश यून, यून, काफ ज़बर का, मीम ज़बर मा, रा दो पेश रुन, क़ाम रुन, काफ ज़बर का, मीम ज़बर मा, रा दो पेश रुन, क़ाम रुन, शिन ज़बर शा, जीम ज़बर जा, रा दो पेश रुन, शजरुन, शजरुन, मीम ज़बर मा, रा ज़बर वा, जा दो पेश जुन, मारा जुन, मारा जुन, बा को हमज़ा में लगाइए, बा हमज़ा से बी, रा दो पेश रुन, बी रुन, बी रुन। आप इसे हिज्जे के साथ साथ मतंग भी पढ़ने की कोशिश क्या कीजिए, ताकि आपको और जल्दी पढ़ना आवे। अबुन, अखुन, यदुन, फमुन, फरुन, करुन, हुमुन, दारुन, कदरुन, ज़रबुन, फहमुन, उम्युन, कमरुन, शजरुन, मरजुन, बिरुन, बिरुन। इसी तरह से और यहाँ पे भी दिया गया है, इसे भी चलिए पढ़ते हैं। हमज़ा को खा में लाएंगे, हमज़ा खप्स उख, ता दो पेश तुन, उख तुन, बा को नून में लाएंगे, बा नून ज़ेर बिन, ता दो पेश तुन, बिन तुन, बा ज़बर बा, नून अलिफ ज़बर ना, बना, ता दो पेश तुन,
بناتن بناتن اختن بنتن بناتن. اور شین کو میم ملائیں گے. شین میم زبر شم سین دو پہ شن شم سن شم شن. شین زیر سی قاف الف زبر قا قاف دو پہ شکن شقاقن شقاقن. حمزہ زیر ای لام کھڑا زبر لا ہا دو پہ شہن الہن. قاف کو دال میں لائیں گے. قاف دال پہ قد را زبر را تا دو پہ تن قد راتن قد راتون. غین زرگی شین الف زبر سا غشا واو زبر وا تا دو پہ تن غشا وتن غشا وتن. پریس شین زبر شا ہا الف زبر ہا شہا دال زبر دا تا دو پہ تن شہادتن شہادتن. فا کو زال میں لگائیں گے. فا زل فاز لام دو پہ لون فاز لون. با الف زبر با سنج سی تا دو پہ تن باسطن باسطن. یہ اختن بنتن بناتن شمسن شقاقن الہن. یہ حمزہ زر ای لام کے اوپر یہ کھڑا زبر ہے. انشاءاللہ یہ نیکسٹ ویڈیو میں آنے والے میں ہم بتائیں گے آپ کو یہ کیا ہے. آپ اسے دیکھ کے گھبرائیں نہیں. اگر آپ میرے ریگولر ویڈیو دیکھتے ہوں گے تو میں نے اس کے بارے میں آپ کو نہیں بتایا ہے. انشاءاللہ کل کی ویڈیو آنے والے اسی پر ہوگی. کھڑا زبر کھڑا زیر کھڑی زیر کے بارے میں ہوگی انشاءاللہ. پر یہ شقاقن الہن قدرتن غشاوتن شہادتن فضلن باسطن رضوانن. انشاءاللہ اگر اس ویڈیو کا آپ میرے ویڈیو کا اسٹیپ بائی اسٹیپ دیکھیں گے تو آپ کو قرآن مجید کا اگر آپ کچھ بھی نہیں جانتے ہیں تو انشاءاللہ آپ کو پڑھنا آ جائے گا. اور اگر ایسے بھی آپ کے دوست ہیں جو قرآن مجید کو پڑھنا چاہتے تھے سیکھنا چاہتے تھے لیکن اب تک وہ ارادہ ہی کرتے رہے اور اب تک نہیں پڑھ پائے تو انشاءاللہ آپ اسے اس ویڈیو کو بھیج کر اسے بھی آپ قرآن مجید پڑھنے کا ایک سجھاؤ دے سکتے ہیں اور کار خیر میں میرے ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کر کے کار خیر میں شامل ہو سکتے ہیں. تو انشاءاللہ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. تب تک کے لیے جزاک اللہ خیرن جزا.